अस्सलामुअलैकुम, TNN TV के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। पाकिस्तान सरमायाकारों के लिए एक पुरकशिश मुल्क है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म अब तक इलेक्शन मूड से बाहर नहीं आए, वज़ीर-ए-खारजा। आसिफ जरदारी की बहन फरियाल टालपुर गिरफ्तार, घर में नजरबंद। आला अदलिया के जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस के खिलाफ एहतजाज पर वकला डट गए। पाक फौज ने बरतानिया में होने वाले बैन अल-अक़वामी ड्रिल मुकाबले लगातार दूसरी बार जीत लिए। अमरीकी डॉलर के मुकाबले में पाकिस्तानी रुपए की कदर में कमी होने का सिलसिला जारी। रैप्टर्स ने वॉरियर को शिकस्त देकर NBA गेम्स में तारीख रकम कर दी। हांगकांग में हवालगी कानून में तब्दीली पर कनाडा की तश्वीश। कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में एक बार फिर हीट वेव का खतरा। क्यूबिक हुकूमत की कानून के मुतनाजा हिस्सों को पास करने की कोशिश। खलीज उमान में ऑयल टैंकर पर होने वाले हमले में ईरान मुलविस है, अमरीकी वजीर खारजा। प्रेस सेक्रेटरी व्हाइट हाउस का ओहदा छोड़ने का फैसला। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान ने शंघाई तआवुन तंजीम के रुकन ममालिक के सरबराहान काउंसिल के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि व्हाइट कॉलर क्राइम के खात्मे के लिए तंजीम के रुकन ममालिक को इकदाम करने चाहिए। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने शंघाई तआवुन तंजीम के रुकन ममालिक की सरबराहान काउंसिल के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि व्हाइट कॉलर क्राइम के खात्मे के लिए तंजीम के रुकन ममालिक को इकदाम करने चाहिए। किर्गिस्तान की मेजबानी में SCO समिट में 8 रुकन ममालिक के सरबराहान हुकूमत और ममलिकत शरीक है। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने समिट से खिताब भी किया। इमरान खान का अपने खिताब में कहना था कि मुल्कों के दरमियान हम आहंगी पैदा करने के लिए SCO को अमली इकदाम करने होंगे और खत्े में अमन अमान के लिए शंघाई तआवुन तंजीम को किरदार अदा करना होगा। वाजह है कि कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के अलावा रूस, चीन, भारत, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, काजिकिस्तान और उज़्बेकिस्तान के सरबराहान शरीक हैं, जबकि इजलास से कबल सरबराहान मुमलिकत का ग्रुप फोटो सेशन भी हुआ। इमरान खान ने कहा कि व्हाइट कॉलर क्राइम के खात्मे के लिए तंजीम को इकदाम करने चाहिए। करप्शन के खात्मे के लिए फ्रेमवर्क बनाना होगा। पहली बार एशिया आलमी तजारत का महवर और मरकज बन रहा है। उनका कहना था, हम उन चंद मुल्कों में से हैं जिन्होंने दहशत गर्दी के खिलाफ इकदाम किए। SCO के इंसदादे दहशतगर्दी प्रोग्राम में शामिल हैं। पाकिस्तानी सिक्योरिटी इदारों ने दहशतगर्दी के खिलाफ कुर्बानियां दी। एशिया के बुनियादी तनाजात हल किए बगैर तरक्की मुमकिन नहीं है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, खारजा पॉलिसी तमाम ममालिक के साथ अच्छे तालुकात पर मुश्तमिल है। CPEC के दूसरे मरहले का आगाज कर दिया गया है। खित्ते में वसी तिजारत के नए मौके सामने आ रहे हैं। कुछ बात करेंगे, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारतीय वजीर आजम अब तक इलेक्शन मूड से बाहर नहीं आए। हमने अमन की बात की जिस पर भारत ने जारियत का मुजाहरा किया। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि भारतीय वजीर आजम अब तक इलेक्शन मूड से बाहर नहीं आए। हमने अमन की बात की जिस पर भारत ने जारियत का मुजाहरा किया, जिस पर पाकिस्तान ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। पाकिस्तान अमन का ख्वाहिशमंद है, भारत फरार चाहता है तो हमें भी उनके पीछे भागने की जरूरत नहीं। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने बिश्केक में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान और मोदी की कोई मीटिंग तय नहीं हुई थी। उन्होंने कहा कि भारत ने पाकिस्तान की फिजाई हदूद इस्तेमाल करने की इजाज़त मांगी। पाकिस्तान ने जज्बे खैर सगाली के तहत इजाज़त दी। पाकिस्तान की इजाज़त के बावजूद भारतीय वजीर आजम और वजीर खारजा ने लंबा रास्ता इख्तियार किया। भारत का ये काम उनकी जहन की अक्कासी कर रहा है जिसमें वो अब तक मुब्तला हैं। उन्होंने कहा कि मैं समझता हूँ भारतीय सरकार इलेक्शन मूड से बाहर नहीं आई, भारत में इंतहा पसंद बुनियाद पर इलेक्शन जीता गया। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान का दुनिया को वाज़ेह पैगाम है कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है जो खित्ते में अमन चाहता है। देखिए, पहली बात तो ये है कि कोई मीटिंग
तय नहीं हुई थी और ये वाज़े था कि कोई स्ट्रक्चर्ड मुलाकात नहीं होगी, नंबर एक। नंबर दो, आप ये देखें कि अभी वो अपने इलेक्शन के हैंगओवर से बाहर नहीं निकले। उन्होंने पाकिस्तान से इजाज़त मांगी पाकिस्तान ओवरफ्लाइट के लिए, पाकिस्तान ने खैर सगाली के तौर पर इजाज़त दी। इजाज़त के बावजूद वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर आज़म को इजाज़त दी, इजाज़त के बावजूद उन्होंने लंबा रास्ता अख्तियार किया। अब ये क्या अकासी कर रहा है? ये अकासी कर रहा है उस ज़हनियत की जिसमें अभी तक वो मुब्तला है। मैं समझता हूँ कि भारत की जो सरकार है वो अभी अपने इलेक्शन मोड से बाहर नहीं आई। एक एक्सट्रीम एलिमेंट ने, एक जो हिंदुत्व जो है ना, उसकी बुनियाद पर उन्होंने इलेक्शन जीता है और अभी वो उसी ग्रूव में फंसे हुए हैं। वो समझते हैं कि पाकिस्तान के साथ इस वक्त आगे बढ़ना जो है वो उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी जो है वो उससे मुतासिर होगी। पाकिस्तान का मैसेज दुनिया को बड़ा वाज़े है, हम पुरअमन मुल्क हैं, हम खित्ते में अमन और इस्तेकाम चाहते हैं, लेकिन हमें कोई ऐसी जल्दी भी नहीं है, हम कोई लपक भी नहीं रहे। अगर भारत तैयार नहीं है तो पाकिस्तान को भी जल्दी नहीं है। पाकिस्तान इंतज़ार कर सकता है बावकार तरीके से, मुज़ाकरात होंगे तो बावकार तरीके से होंगे, पाकिस्तान उनके पीछे भागेगा नहीं। नैब ने आसिफ जरदारी की बहन फरियाल टालपुर को गिरफ्तार करके उनकी रिहाइशगाह को सब जेल करार दे दिया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कौमी एहतसाब ब्यूरो ने पीपल्स पार्टी की रहनुमा और आसिफ अली जरदारी की हमशीरा फरियाल टालपुर को इस्लामाबाद के इलाके F8 से गिरफ्तार कर लिया है। ताहम उन्हें नैब दफ्तर के बजाय अपने घर में ही नजरबंद रखा जाएगा। नैब रावलपिंडी ने जाली बैंक अकाउंट्स और मेगा मनी लॉन्ड्रिंग केस में रुकन सिंध असम्बली फरियाल टालपुर को वफाकी दारुल हुकूमत से गिरफ्तार कर लिया है। फरियाल टालपुर को F8 में आसिफ जरदारी के घर के सामने उनके घर से गिरफ्तार किया गया। नैब एलामी के मुताबिक जाली अकाउंट्स केस में हिरासत फरियाल टालपुर के घर को ही सब जेल करार दे दिया गया और उन्हें नैब दफ्तर के बजाय अपने घर में ही नजरबंद रखा जाएगा और उन्हें कल सुबह एहतसाब अदालत में पेश किया जाएगा। इस वक्त डायरेक्टर नैब शेख शुएब, डिप्टी डायरेक्टर्स मुश्तबा खान, अफशां बशारत सब जेल रिहाइशगाह पर मौजूद हैं। एलामिया में कहा गया है कि फरियाल टालपुर ताहुक्म सानी अपने घर में मुकीद रहेंगी। नैब ने उनकी इज्जत नफ्स का पहले भी एहतराम किया और आइंदा भी इसका ख्याल रखा जाएगा। कबल अजी आसिफ जरदारी ने एहतसाब अदालत में पेशी के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि फरियाल टालपुर डरने वाली नहीं बल्कि एक बहादुर खातून है, वो भी इन केसेस का मुकाबला करेंगी। पीर के रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जाली बैंक अकाउंट्स और मेगा मनी लॉन्ड्रिंग केस में आसिफ जरदारी और फरियाल टालपुर की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद करते हुए नैब को दोनों सियासी रहनुमाओं को गिरफ्तार करने की इजाजत दी थी। नैब ने आसिफ जरदारी को तो उसी रोज गिरफ्तार कर लिया था, ताहम फरियाल टालपुर की गिरफ्तारी आज अमल में आई। कुछ बात करेंगे आला अदलिया के जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस के खिलाफ एहतजाज पर वकला तकसीम हो गए। गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने इस सिलसिले में मुल्क भर में अदालती बायकॉट का ऐलान किया था। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। आला अदलिया के जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस के खिलाफ एहतजाज पर वकला तकसीम हो गए। गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने इस सिलसिले में आज मुल्क भर में अदालती बायकॉट का ऐलान किया है। मुल्क के बेशतर शहरों और अदालतों में अदालती कार्रवाई का बायकॉट किया गया, जबकि कुछ शहरों और अदालतों में वकला अदालतों में पेश भी हो रहे हैं। जस्टिस काजी फायज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस की समाअत के मामले पर कराची में आला अदलिया के जजेस के खिलाफ रेफरेंसेस के मामले पर वकला दो ग्रुप्स में तकसीम हो गए हैं। सिटी कोर्ट और हाई कोर्ट बार में पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार की कॉल पर आज अदालतों की तालाबंदी की गई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन में जुज़वी हड़ताल की जा रही है। अदालतों में वकला अर्जेंट नौयत के मुकदमात में पेश हो रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस काजी फायज ईसा के मामले पर सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ से दी गई हड़ताल की कॉल के बावजूद लाहौर की तमाम अदालतों में मामूल के मुताबिक काम जारी है।
وکلا دھڑوں میں تقسیم ہونے کی وجہ سے سپریم کورٹ کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس کی سماعت کے خلاف لاہور میں وکلا کی ہڑتال نہیں ہوئی۔ لاہور ہائی کورٹ اور ماتحت عدالتوں میں وکلا معمول کے مطابق پیش ہوئے۔ گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن، لاہور بار ایسوسی ایشن اور پنجاب کونسل نے ہڑتال سے لا تعلقی کا اظہار کیا تھا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کی سماعت کے دوران سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے ہڑتال کی کال دے رکھی ہے۔ اس ضمن میں صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن امان اللہ کنرانی کا کہنا ہے کہ وکلا کے دونوں بڑے گروپس کے سربراہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، آئین و قانون کے لیے سب اکٹھے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آج پورے پاکستان کے وکلا نے یکجہتی کا اظہار کیا ہے، پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا اتحاد سب دیکھ سکتے ہیں، ہماری جد و جہد عدلیہ کی آزادی کے لیے ہے۔ صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن امان اللہ کنرانی نے کہا کہ ہماری آواز کو دبایا جاتا ہے، آج آواز دبائیں گے کل آپ کو بھگتنا پڑے گا۔ ان کا کہنا ہے کہ پورے ملک میں عدالتیں بند ہیں اور عدالتوں میں سناٹے ہیں۔ امید ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل آئین و قانون کے مطابق ریفرنس کو واپس کر دے گی۔ ایک جج کا میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے۔ اس موقع پر صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن امان اللہ کنرانی نے جسٹس قاضی فائز کے خلاف ریفرنس کی علامتی کاپی کو جلایا۔ آج ہم نے آپ کے سامنے اعلان کیا تھا کہ ہم اس جعلی ریفرنس کو، جس کا کوئی قانونی آئینی اخلاقی حیثیت نہیں ہے، اس کاغذ کے ٹکڑے کو جو آج تک کسی کو دکھایا بھی نہیں گیا ہے، آج تک جس کے خلاف ہے اس کو بھی پتہ نہیں ہے، مگر افسوس یہ ہے یہ ساری چیزیں میڈیا پہ چلی ہے جو آئین اور قانون کے منافی ہے، کیونکہ سپریم جوڈیشل کونسل کے قواعد ہیں کہ کوئی بھی ریفرنس، کوئی بھی شکایت وہ ان کیمرہ سنی جائے گی، اس ان کیمرہ کی بجائے وہ پریولیج ڈاکومنٹ ہوگا، حکومت نے اس کو ڈسکلوز کیا ہے، اس کو اس کے ذریعے سے پورے ملک میں ایک جج نہیں بلکہ جوڈیشل کی توہین ہے، ایک جج کو ملائن کیا جا رہا ہے، کردار کشی کی جا رہی ہے، میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے، یہ سپریم کورٹ کے لیے بھی چیلنج ہے اور سپریم جوڈیشل کونسل کے لیے بھی چیلنج ہے، اس کے ڈاکومنٹ کو اس طرح تماشا بنایا جا رہا ہے ملک کا، قوم کا، ابھی تک آرٹیکل 10A کے تحت ڈیو پروسیس ملا ہی نہیں ہے، جو الزام ہے اس الزام کو اس قانون کے تحت ابھی تک ایگزامن ہی نہیں کیا گیا ہے، سیدھا سپریم جوڈیشل کونسل بھیج دیا گیا ہے وہ کاغذ کا ٹکڑا، اور اس کو بھی کنسیل رکھا گیا ہے، ڈھنڈورا زیادہ پیٹا جا رہا ہے، اصل ڈاکومنٹ کسی کے پاس نہیں ہے، اس لیے ہم اس جعلی ڈاکومنٹ کو علامتی طور پر آگ لگا رہے ہیں، ہم سپریم جوڈیشل کونسل پر اعتماد رکھتے ہیں، وہ آئین قانون کے مطابق اس سے پہلے ریفرنسز جو طے ہوئے ہیں 189 کے تحت، جناب محترم چودھری افتخار صاحب کا جو فل کورٹ نے ججمنٹ دیا ہے، میلا فائڈی پر جو بھی ریفرنس آئے گا اس کو کل کر دیا جائے گا، اس کو مسترد کر دیا جائے گا، ہم امید ہے آج سپریم جوڈیشل کونسل اپنے آئینی اور قانونی ذمہ داریاں پوری کرتے ہوئے انشاءاللہ یہ ریفرنس، اس جعلی ریفرنس کو واپس کر دے گی، اور یہ انشاءاللہ ہماری فتح ہوگی اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو سرخور کرے گا۔ سابق چیف جسٹس افتخار چودھری کی بحالی کی تحریک میں سرگرم قانون دان علی احمد کرد ججز کے خلاف ریفرنس کے معاملے پر میدان میں آ گئے۔ کہا اگر ریفرنس واپس نہ لیا گیا تو ایسی تحریک چلے گی کہ کوئی نہیں روک سکے گا۔ علی احمد کرد نے سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کوئی طبقہ سمجھتا ہے کہ وکلا کو شکست دے دے گا تو یہ اس کی خام خیالی ہے، آج یہ جو لولی لنگڑی جمہوریت ملک میں ہے وہ وکلا کی وجہ سے ہے۔ علی احمد کرد نے مزید کہا کہ یہ صرف ایک جج کا معاملہ نہیں، پورے ملک کا معاملہ ہے، افسوس ہے ایک چھوٹا سا گروہ اس تحریک کو سبوتاز کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ علی احمد کرد کا مزید کہنا ہے کہ ایسا کوئی احتجاج نہیں جو قومی نوعیت کا ہو اور میں شامل نہ ہوں۔ اگر اس ملک میں کوئی شخص، کوئی طبقہ جہاں بھی ہے، اگر اس خام خیالی میں ہے کہ وہ وکلا کو کسی بھی جگہ، کسی بھی مقام پہ شکست دے سکتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ اس کی خام خیالی ہے۔ اپنے ہم وکلا، پاکستان کے وکلا جو بہت سوچ کے لحاظ سے، عمل اور کارکردگی کے لحاظ سے ہم ٹرو سینس میں ڈیموکریٹ ہیں، ہم نے اس ملک میں
آج جو بھی لنگڑی لولی جمہوریت ہے، آج جو بھی لنگڑی لولی عدلیہ ہے، یہ صرف و صرف ہماری جدوجہد کی وجہ سے آج اس جگہ میں ہے۔ اور یہ معاملہ میں اس کو واضح کرتا ہوں، کلیئر کرتا ہوں، یہ معاملہ صرف ایک جسٹس سپریم کورٹ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا نہیں ہے، یہ معاملہ صرف بلوچستان کے حوالے سے ایک جج کا معاملہ نہیں ہے، یہ پاکستان کے تمام وکلا کے اور عوام کا معاملہ ہے۔ کچھ بات کریں گے پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق انٹرنیشنل ڈرل مقابلے 13 جون کو رائل ملٹری اکیڈمی سینڈرس برطانیہ میں منعقد ہوئے، جس میں پاک فوج کی نمائندگی پاکستان ملٹری اکیڈمی کی ٹیم نے کی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاک فوج نے برطانیہ میں ہونے والے بین الاقوامی ڈرل مقابلے لگاتار دوسری بار جیت لیے۔ پاک فوج کی ٹیم نے ان مقابلوں میں مستقل دوسری مرتبہ کامیابی حاصل کی ہے، جبکہ گزشتہ سال پاکستان نے پہلی دفعہ ان مقابلوں میں شرکت کی تھی۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق انٹرنیشنل ڈرل مقابلے 13 جون کو مقابلے رائل ملٹری اکیڈمی سینڈرسٹ برطانیہ میں منعقد ہوئے، جس میں پاک فوج کی نمائندگی پاکستان ملٹری اکیڈمی کی ٹیم نے کی۔ گزشتہ سال کی فاتح پاک آرمی نے جیت کے سلسلے کو برقرار رکھتے ہوئے مسلسل دوسری بار بین الاقوامی ڈرل مقابلہ جیتنے کا اعزاز حاصل کر لیا۔ پاکستان ملٹری اکیڈمی کی ٹیم ان مقابلوں میں پاک فوج کی نمائندگی کر رہی تھی۔ امریکی ڈالر کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی قدر کم ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی قیمت میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ امریکی ڈالر کے مقابلے میں پاکستانی روپے کی قدر کم ہونے کا سلسلہ جاری ہے۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر کی قیمت میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ آج انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 70 پیسے جبکہ اوپن مارکیٹ میں 1 روپے کا اضافہ ہوا ہے۔ کرنسی ڈیلرز ایسوسی ایشن کے مطابق اوپن مارکیٹ میں پاکستان روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت 154.50 روپے ہو گئی ہے۔ یکم جون سے اب تک ڈالر اوپن مارکیٹ میں 5 روپے تک مہنگا ہو کر 153.60 روپے پر ٹریڈ ہو رہا ہے، جبکہ انٹر بینک میں ڈالر یکم جون سے اب تک 5.68 روپے مہنگا ہو چکا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یکم جون سے ڈالر مہنگا ہونے سے پاکستان پر چڑھے قرضوں کا بوجھ بھی بڑھ گیا ہے۔ ڈالر مہنگا ہونے کی وجہ سے پاکستان کو 550 ارب روپے اضافی قرض ادا کرنا ہوں گے۔ یاد رہے گزشتہ ماہ یعنی 16 مئی کو انٹر بینک میں امریکی ڈالر پاکستانی روپے کے مقابلے میں 6.61 روپے مہنگا ہو گیا تھا۔ پی ٹی آئی کی حکومت کے اقتدار میں آنے سے اب تک ڈالر کی قیمت میں لگ بھگ 20 روپے کا اضافہ ہو چکا ہے۔ ستمبر 2018 میں ڈالر 134 روپے پر ٹریڈ کر رہا تھا اور 9 ماہ میں بڑھ کر 154 روپے پر پہنچ چکا ہے۔ یاد رہے کہ دنیا بھر میں معیشتوں کی درجہ بندی کرنے والے ادارے موڈیز نے 2019 کے اختتام تک پاکستان میں ڈالر 148 روپے تک جانے کی پیش گوئی کی تھی۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس بریک کے بعد۔